या लतीफ़, सारी परेशानियों का हल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए ऐसा वजीफ़ा लाए हैं जिसकी बरकत से अल्लाह पाक आपकी तमाम परेशानियां हल कर देंगे। ये वजीफ़ा आपके लिए बहुत सी बीमारियों से बचाव का ज़रिया बनेगा। वो लोग जिनकी शादी नहीं हो रही, इस अमल से अपने लिए बेहतरीन साथी पाएं। इसके साथ साथ हम आपको कुछ ऐसे लोगों के तजर्बात भी बताएंगे जिन्होंने इस पर अमल करके खातिर खा फ़ायदा उठाया। इस अमल के बारे में जानने के लिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक लाजमी देखिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। नाज़रीन, अल्लाह लतीफ़ है क्योंकि वो अपने बंदों पर मेहरबानी करता है, उनसे नरमी से पेश आता है। उसके लुत्फ़ व करम का क्या कहना। उसने हकीमों को हिकमत से, उलमा को इल्म से नवाजा, सालुकों को शौक दिया, औलिया को विलायत से सरफराज किया, अंबिया को नबूवत से सरफराज फरमाया, अहले तकवा को बसीरत अता फरमाई, अहले अक्ल को शऊर दिया, यानी जो जिस काबिल था उसे उसी किस्म की रहमत से नवाज दिया। इसके अलावा लतीफ़ का मतलब इतनी बारीक चीज़ होती है कि जो महसूस की जा सके लेकिन पकड़ी ना जा सके। इन मानों के लिहाज से भी अल्लाह लतीफ़ है क्योंकि वो आँख से नज़र नहीं आता और ना ही हाथ से छुआ जा सकता है। जैसे फूल की खुशबू महसूस तो होती है लेकिन पकड़ी नहीं जाती। जिस्म का सांस महसूस तो किया जा सकता है लेकिन देखा नहीं जाता और ना ही हाथ से छुआ जाता है। इसलिए अल्लाह इतना लतीफ़ है कि जिस्म और कौनो मका से मुनज़्ज़ह है। उसकी ना हद है ना इंतहा, और ना ही हमारी अक्ल उसका इदराक कर सकती है। मगर जो उसे इस इस्म से पुकारता है, अल्लाह उस पर अपनी लताफत के राज आया करता है। यह इस्म अच्छी शादी के लिए बहुत मुजर्रब है। अच्छा रिश्ता मिलना खुशबख्ती की दलील है क्योंकि बेशुमार लोग शादी के मसले में परेशान होते हैं। इस परेशानी का हल ये है कि या लतीफ़ों को 40 दिन तक रोज़ाना 12,900 मरतबा पढ़ें। इंशाअल्लाह मंशा के मुताबिक रिश्ता मिल जाएगा और शादी में सुकून मिलेगा और मियाँ बीवी का निबाह बड़े अहसन तरीके से होगा। यह इस्म मुश्किल कुशाई के लिए बहुत मौसर है, लिहाजा जो शख्स इस इस्म को रोज़ाना 129 मरतबा पढ़ने का मामूल बना ले तो इंशाअल्लाह उसका हर जायज़ काम इस इस्म की बरकत से हो जाएगा। और अगर हर नमाज के बाद इसे 129 मरतबा पढ़ा जाए तो इसके असरात और तेज़ हो जाएंगे। इंशाअल्लाह दीनों दुनिया की हर हाजत पूरी होगी। औलिया किराम और बुजुर्गान दीन ने इस इस्म की बहुत तारीफ़ की है। दोस्तों, इस इस्म की ज़िक्र की बरकत से रिस्क में इजाफा होता है, फ़क़र व फाका दूर होता है। अगर किसी का रोज़गार ना हो तो उसे रोज़गार मिल जाता है। मुलाजमत ना मिलती हो तो मुलाजमत मिल जाती है। आमदनी कम हो तो उसमें इजाफा हो जाता है। इन मकासद के लिए 16,641 मरतबा रोज़ाना इस इस्म को पढ़ें और 40 दिन तक इस अमल को करें तो इंशाअल्लाह मुंदरजा झेल मकासद बहुत जल्द हासिल हो जाएंगे। ऐसी लाइलाज बीमारियां जो इंसान का पीछा ना छोड़ती हों, उसमें इस इस्म को 11 रोज़ तक रोज़ाना 11,000 मरतबा पढ़ें। एक और आमिल के कौल के मुताबिक अगर कोई बीमार इसे 300 मरतबा रोज़ाना 21 दिन तक पढ़े, इंशाअल्लाह तंदुरुस्त हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, अब आपको बताते चलें कि हमारे कई सब्सक्राइबर्स के हमें मैसेजेस मौसूल होते हैं जो इन वज़ाइफ को यकीन कामिल के साथ करते हैं और फिर अपने तजुर्बात हमारे साथ शेयर करते हैं। गुज़िश्ता रमज़ान में हमारे एक भाई ने इस वजीफ़े को किया। उसको ऐसा फ़ायदा हुआ कि उसने ये तस्बीह पढ़ना अपना मामूल बना लिया। वो भाई बताते हैं कि बटवे में पहले पैसे नहीं टिकते थे और अब उनका बटवा खाली नहीं होता। अब्दुल मुजीब रावलपिंडी से लिखते हैं कि मेरा एक दोस्त था, वो किसी मामले में जो कि गैर शरई नहीं था पुलिस के हाथों गिरफ्तार हो गया। जिस मामले में उसको गिरफ्तार किया गया था उसका मुझे भी पता था। अब मैं बड़ा परेशान हुआ, मुझे नींद नहीं आ रही थी कि क्या करूं। उस वक्त मेरे छोटे भाई ने यह अमल बताया। मैंने वो कसरत से पढ़ना शुरू किया और अब भी पढ़ ही रहा हूँ। लाखों की तादाद में पढ़ चुका हूँ। इस मामले में पहले कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा था। इसके पढ़ने के बाद रास्ते निकलना शुरू हो गए। हालांकि केस ऐसा था कि जान छूटना मुश्किल थी, लेकिन वजीफे ने ये काम कर दिखाया कि उसको किसी और केस में चालान करके दिखाया गया और जल्दी जमानत भी हो गई। खावर साहब इस्लामाबाद से लिखते हैं, हमारे एक दोस्त थे, उनका 2.5 साला बेटा गुम हो गया। अंदेशा अगवा होने का था और बाकी मामला अगवा ही का था। मैंने उसके वालिद को या लतीफ़ो कसरत से पढ़ने को दिया और मैंने भी उस बच्चे की नियत करके पढ़ना शुरू किया। अल्हम्दुलिल्लाह दूसरे दिन शाम को बेटा बखैरियत मिल गया, जबकि इससे पहले बच्चे का कहीं पता न लगा था कि बच्चा कहाँ है और किस हाल में है। गफ़ार साहब लाहौर से लिखते हैं कि मेरा एक दोस्त है, वो अपना कारोबार करता है।
کاروبار کرتے کرتے اس کا دوسرے لوگوں کی طرف 15-20 لاکھ قرضہ ہو گیا اور کوئی بھی واپس کرنے کو تیار نہ تھا، جس کی وجہ سے وہ اپنا ذہنی توازن کھو بیٹھا۔ مجھے کہا کہ میں کیا کروں؟ میں نے اس کو یا لطیفو کا وظیفہ دیا کہ کثرت سے پڑھو اور نیت کرو کہ میری بیماری بھی چلی جائے اور قرضہ بھی واپس مل جائے۔ اللہ کے فضل سے اب اس کی طبیعت بھی ٹھیک ہے اور قرضے کی واپسی بھی شروع ہو گئی ہے، اور ایسے ایسے لوگوں سے پیسے مل رہے ہیں جو قرضہ لے کر واپس کسی کو نہیں دیتے تھے۔ اسی وجہ سے دوست کو بھی اپنی رقم ڈوبتی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ دلاور صاحب کراچی سے لکھتے ہیں، ہمارے ایک دوست ہیں، بڑے مخلص ہیں، سیدھے سادے آدمی ہیں اور نہایت غریب ہیں۔ مسجد کی خدمت کرتے ہیں، ان کی صرف 3000 تنخواہ ہے اور ان کے 9 بچے ہیں۔ ایک جوان لڑکی تھی جس کی کہیں بات نہیں بن رہی تھی، پھر میں ان کو یا لطیفو کا وظیفہ پڑھنے کو دیا۔ اس وظیفے کی برکت سے اس لڑکی کا بہت اچھی جگہ رشتہ طے ہو گیا۔ آفتاب صاحب راولپنڈی سے لکھتے ہیں کہ میرا ایک دوست کار ڈرائیور تھا جس پر قرضے بہت تھے، سخت پریشان تھا۔ اس کو یا لطیفو کا عمل پڑھنے کو دیا گیا، چند ہی دنوں میں وہ خوش نظر آنے لگا۔ پوچھا گیا تو اس نے بتایا کہ قرضہ بالکل ختم ہو گیا ہے، اب الحمدللہ سکھ ہے۔ محمد عطا صاحب لکھتے ہیں کہ مجھے نرینہ اولاد کی خواہش تھی، جب سے بیوی کو حمل ہوا تو میں نے یا لطیفو والا وظیفہ پڑھنا شروع کیا۔ الحمدللہ 1 سال بعد ہی میری دلی خواہش اللہ پاک نے پوری کر دی اور بہت ہی خوبصورت بیٹا عطا فرمایا۔ اس وظیفے کو پڑھنے کی وجہ سے اللہ پاک نے ڈلیوری میں بھی عافیت فرما دی۔ اور ایک اور واقعہ بھی یہاں آپ کو بتاتا چلوں، میرے بھائی صاحب کی گھر والی کی ڈلیوری تھی۔ ان کی گھر والی کو اچانک رات کے ٹائم ڈاکٹر کے پاس لے گئے تو اس نے چیک کر کے بتایا کہ ان کا آپریشن ہوگا، بغیر آپریشن کے بچے کی پیدائش ناممکن ہے۔ ڈاکٹروں نے آپریشن کے آلات کو جمع کر کے آپریشن کی تیاری شروع کر دی۔ ادھر میں نے یا لطیفو کا وظیفہ کثرت سے پڑھنا شروع کر دیا۔ ابھی ڈاکٹر آپریشن کرنے ہی والے تھے کہ اللہ نے اپنا کرم کر دیا اور نارمل طریقے سے بیٹا پیدا ہوا اور یوں آپریشن سے بچ گئے۔ اب وہ بیٹا بالکل تندرست ہے، گھر والوں کے لیے کھلونا بنا ہوا ہے۔ سندھ سے محمد علی سومرو صاحب لکھتے ہیں، 2010 میں ہمارا سندھ سیلاب کی زد میں تھا۔ ہمارے علاقے کے قریب کافی گاؤں پانی میں بہہ گئے تھے، کافی لوگ بے گھر ہو گئے، بہت خستہ حال تھے، کھانے کو روٹی نہیں تھی، بیماری کے علاج تک کے لیے ان کے پاس کوئی خرچہ نہیں تھا۔ جماعت کی طرف سے میرے ذمہ لگایا گیا کہ مختلف لوگوں سے مل کر اور گاؤں میں جا کر چندہ جمع کر کے متاثرین سیلاب کو تقسیم کیا جائے۔ چندہ جمع کرنا مشکل ترین کام تھا۔ میرے ساتھ جو صاحبان چلنے کی حامی بھر رہے تھے وہ بھی آدھے رستے میں ہی مجھے چھوڑ کر چلے گئے۔ میں نے یا لطیفو کو اپنا ساتھی بنا لیا۔ الحمدللہ کافی خوراک، بستر، دوائیں اور رقم جمع کر کے وہاں پہنچائیں، جبکہ یہاں یہ حال تھا کہ لوگوں کی بے صبری اور بد نظمی کی وجہ سے جو بھی فلاحی ادارے راشن وغیرہ تقسیم کرنے آتے تھے تو ان سے مال چھین لیا جاتا۔ بسا اوقات راشن تقسیم کرنے والوں کو زد و کوب کا سامنا بھی کرنا پڑتا۔ جب میری تقسیم کرنے کی باری آئی تو اتنا مشکل کام تھا، میں نے وہاں کی صورتحال لفظوں میں بیان نہیں کر سکتا۔ جب میں نے مال تقسیم کرنا شروع کیا تو کافی لوگوں نے میرے اوپر حملہ کیا، لیکن میں مسلسل یا لطیفو کو زبان پر جاری کیے ہوئے تھا، جس کی وجہ سے لوگ مجھ سے خود بخود دور ہوتے جاتے اور میں بھی ان میں آسانی کے ساتھ مال کو تقسیم کرتا رہتا کہ لوگ بھی خوش ہو گئے اور میں بھی ان کے حملے سے بچ گیا۔ یہ صرف اور صرف یا لطیفو کی وجہ سے ممکن ہو سکا۔ تقریباً 450 خاندانوں میں یہ سامان تقسیم کیا گیا۔ پیارے دوستوں اور بہنوں، آپ نے یا لطیفو کے کرشمات سنے، جنہیں سن کر آپ کا یقیناً ایمان تازہ ہو گیا ہوگا۔ ہمیں یقین ہے کہ آپ بھی اسماء حسنہ کو پڑھ کر اپنی مشکلات کا حل پائیں گے۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔